अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो बहुत ज़बरदस्त होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको स्टार्ट करूँगी कि जो इस्लामियात की जो 10th क्लास की बुक है, तो कोशिश करूँगी कि इन सारे जो बाब के आपको निशान लगवा दूँ। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जो इसका बाब अव्वल का जो बे पार्ट है उसके एमसीक्यूज़ और शॉर्ट क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन के निशान लगाऊंगी। लेकिन इससे पहले कि जो इसका अलिफ और जीम पार्ट है उसको मैं थोड़ा सा डिस्कस कर लूँ। तो वो है कि पहला है बाब अव्वल कुरान मजीद हदीस कुरान मजीद हदीस नबी खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसका जो अलिफ पार्ट है वो है कि तर्जुमा कुरान मजीद। ये जो तर्जुमा कुरान मजीद है ये आप लोगों की जो बुक है तर्जुमातुल कुरान की, ये उसमें आप लोगों ने करना है। तो उसमें जो आपको सूरतें बताई हुई हैं, ये पांचों इधर सूरतें जो लिखी हुई हैं, तो ये आपको उधर मिल जाएंगी तर्जुमा कुरान की बुक में, वहाँ से आपने करनी है। उसके बाद जो इसका जो जीम पार्ट है अहादीस नबी खातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इसका जो पेज नंबर है वो पेज नंबर 6 पे आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको मिलेगा, ये देखें जीम पार्ट। तो इसमें आपने क्या करना है कि जितनी भी अहादीस हैं आपने इसको कर लेना है। ये पेज नंबर 6 और 7, इसमें से कोई ना कोई हदीस पूछी जा सकती है, तो ये आप लोगों ने कर लेनी। उसके बाद अस्माए हुस्ना है, ये भी आप लोगों ने कर लेने। ओके हो गया। इसके बाद आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि जो बे पार्ट है हफाजत तदवीन हदीस दौरे अव्वल, तो इसके मैं एमसीक्यू शार्क लॉन्ग क्वेश्चन के निशान लगाऊंगी। तो चलो अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसके जो एमसीक्यूज़ हैं वो लगा लेते हैं। तो इसका जो पेज नंबर है पेज नंबर 4। तो पहले है कि पहला एमसीक्यूज़ है नबी करीम खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को कहा जाता है, कि अमल को कहा जाता है कि हदीस फ़ेली कहा जाता है। उसके बाद सेकंड है हदीस को जमा करना और किताबी शक्ल देना कहलाता है तदवीन हदीस। नबी करीम खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर बिन हज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को वाली बनाकर भेजा, यमन का वाली बनाकर भेजा। उसके बाद 4 है कि साइस्ता में शामिल है, 6 किताबें शामिल हैं उसमें। उसके बाद है कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ने सरकारी सतह पर इंतज़ाम फरमाया। किसका इंतज़ाम फरमाया? अहादीस की जमा तदवीन का इंतज़ाम फरमाया। तो ये थे हमारे एमसीक्यू। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं तो शार्ट क्वेश्चन। तो पहला हमारा शार्ट क्वेश्चन है कि हदीस के मायनी मफ़हूम बयान करें। इसका जवाब आपको मिलेगा पेज नंबर 2 पे, जहाँ से हमारा जो सेकंड जो बे वाला हिस्सा है वो शुरू हो रहा है हिफाजत हदीस का। तो उसका जो स्टार्टिंग का जो पैराग्राफ है वही है इसका पहला शॉर्ट क्वेश्चन के नबी करीम खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू और अमल को क्या कहते हैं? हदीस कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी गुफ्तगू फरमाई, जो भी बयान फरमाया हो, उसको हम क्या कहते हैं? हदीस कहते हैं। आपके फरमान को हदीस कौली और अमल को क्या कहते हैं? हदीस फ़ेली कहते हैं। ये हमने शॉर्ट क्वेश्चन में पढ़ा कि अमल को हदीस फ़ेली कहते हैं। आपके सामने किसी सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अमल किया हो, वो आप खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार फरमाई हो, तो इसको हदीस तकरीर कहते हैं। जस्ट उन्होंने आपसे हदीस का पूछा है तो आप सिर्फ हदीस का बता दें कि इसका मायने क्या है, कि गुफ्तगू करना और अमल को क्या कहते हैं? हदीस कहते हैं। आपके फरमान को हदीस कौली और अमल को हदीस फ़ेली कहते हैं। तो इसमें ये भी कर लें कि जिस हदीस में मफ़हूम अल्लाह ताला की तरफ से और अल्फाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हों, तो इसको क्या कहते हैं? हदीस कुदसी कहा जाता है। ये भी आपको पता होना चाहिए। हदीस कुदसी किसको कहते हैं? हदीस तकरीरी किसको कहते हैं? हदीस फ़ेली और कौली, इनका आपको जो डिफरेंस है वो पता होना चाहिए। तो ये था पहला शॉर्ट क्वेश्चन। उसके बाद सेकंड है कि तदवीन हदीस से क्या मुराद है। इसका भी सेकंड वाले पेज पे आ जाएं। ये रहा कि तदवीन हदीस से मुराद अहादीस मुबारकों को जमा करना और इन्हें किताबी शक्ल देना है। देखिए आप वसल्लम, हमने ऊपर पहले पढ़ा कि हदीस क्या है, तो आप वसल्लम के जो गुफ्तगू और अमल को क्या कहते हैं? हदीस कहते हैं। लेकिन उनको जब जमा कर लिया जाता है, कहीं लिख लिया जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? तदवीन हदीस कहते हैं। उसके बाद जो हमारा थर्ड शार्ट क्वेश्चन है कि वो कि दौरे नबवी में हिफाजत हदीस के 2 ज़राए लिखें। तो पहला है कि हिफ्ज़ करना और दूसरा है तहरीर करना। तो ओके हो गया। इसके बाद नेक्स्ट पेज पे आ जाएं तो चौथा शार्ट क्वेश्चन है कि सहीफ़ा सादका से क्या मुराद है। इसका जवाब आपको मिलेगा पेज नंबर 3 पे। तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि सहीफ़ा सादका दौरे रिसालत ही का मजमुआ हदीस था, जो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मरतब करदा था। ओके हो गया। ये था चौथा शार्ट क्वेश्चन। उसके बाद है पाँचवां कि सहायता में से 2 किताबों के नाम लिखें। तो आपकी इस चैप्टर में 6 नाम बताए हुए, 6 7 हैं आई थिंक, 6 हैं सॉरी, ये है 1 2 3 आई थिंक 7 है। तो आपने इनमें से कोई से भी 2 लिखा लेना है। सही बुखारी, सही मुस्लिम, जामे तिर्मिज़ी, तो ये आप लोगों ने कर लेने हैं। ओके हो गया। इसके बाद है
یہ لانگ کوسچن ہے کہ جمع تدوین حدیث پر نوٹ لکھیں. یہ رہا ہمارا جو لانگ کوسچن ہے. تو اس کا جو جواب ہے، ویسے تو یہ جو پورا ہم نے جو بے والا پارٹ ہے یہ پورا جو ہے نا حدیث مبارکہ کے متعلق ہے. انہوں نے ہم سے کیا پوچھا ہے کہ تدوین حدیث کے متعلق پوچھا ہے. تو پہلے ہم کیا کریں گے کہ پہلے ہم ان کو بتائیں گے پیپر کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو پہلے ہم پیپر میں لکھیں گے کہ تدوین حدیث ہے کیا. تو اس کا جو ہم نے جو سیکنڈ شارٹ کوسچن کہا تھا نا، وہیں آپ کریں کہ تدوین حدیث سے مراد احادیث مبارکہ کو جمع کرنا اور انہیں کتابی شکل دینا. تو یہ ہو گیا کہ تدوین حدیث سے مراد کیا ہے. اوکے ہو گیا. اس کے بعد اس کو تفصیل سے اگر بیان کریں تو کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو جمع تدوین کا آغاز عہد رسالت ہی میں شروع ہو گیا تھا. تو یہ آپ نے آغاز ہونا کہ حدیث تدوین کا آغاز کب ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا حدیث مبارکہ کا جمع تدوین کا آغاز عہد رسالت میں ہی ہو گیا تھا. اوکے ہو گیا. جمع کو حدیث کی جمع تدوین میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی اور رضامندی شامل رہی. نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم خود اس بات کو پسند فرماتے تھے کہ آپ کی بات کو سنا جائے، ذہن نشین کیا جائے اور محفوظ کر لیا جائے. اوکے ہو گیا. اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہر ٹھہر کر گفتگو فرماتے تھے. دیکھیں آپ وسلم کا جو بھی فرمان ہے، جو بھی ان کو گفتگو فرماتے تھے، وہ کیا کرتے تھے کہ ٹھہر ٹھہر کے بولتے تھے تاکہ دوسرے لوگوں کو سمجھ آ سکے. تو لوگ پھر انہوں نے کیا کرنا کہتے ہیں کہ جو آپ وسلم کا جو بیان ہے ان کو کیا کرنا شروع کر دیا، لکھنا شروع کر دیا. اس کو کیا کہتے ہیں تدوین حدیث. تو جو آپ نے پہلا جو اس کا جو لانگ کوسچن وہ آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں سے آپ نے کرنا ہے فرسٹ لانگ کوسچن یہاں سے آپ کریں گے. اس کے بعد یہ کریں گے اور اس کے بعد یہ کر لیں گے. یہ دیکھیں نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ٹھہر ٹھہر کر گفتگو فرماتے تھے تاکہ سامنے والا اچھی طرح سے سمجھ لے اور یاد کر لے. بعض اوقات تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 مرتبہ اپنی بات دہراتے تھے تاکہ مخاطب کے ذہن میں بیٹھ جائے. نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی حفاظت کرنے والوں کو ان کے الفاظ میں دعا بھی دیتے تھے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو خوش و محرم رکھے جس نے میری بات سنی، یاد کی اور اسے لوگوں تک پہنچایا. یہ ہو گیا. اس کے بعد آپ نے یہ جو لانگ کوسچن ہے آپ نے یہاں تک کر لینا ہے. یہاں تک آپ نے لانگ کوسچن کر لینا، جو پہلا لانگ ہے نا. اچھا یہ ہو گیا. تو پہلے بتا دینا ہے کہ یہاں تک آپ کریں، لیکن اگر آپ لکھیں گے تو یہ زیادہ آئی تھنک لینتھی ہو جائے گا. تو آپ نے یہ نہیں کہ اس کو رٹا لگا لینا ہے، بلکہ رٹا نہیں لگانا، بلکہ اس کو کیا کرنا ہے سمجھ لینا ہے. پھر جب سمجھ لیں گے پھر آپ کو آپ خود سے لکھنا سٹارٹ کریں. یہ نہیں کہ سیم ایز ٹی یہی لکھیں. جو ایک بات یاد رکھ، جو حدیث ہے یا جو بھی آیت وغیرہ ہوتی ہے نا، آپ نے سیم ایز ٹی اسی طرح لکھنی ہوتی ہے. لیکن اگر آپ سے لانگ کوسچن پوچھا گیا ہے کہ حدیث کیا ہوتی ہے، تو آپ کو اگر پتہ ہوگا کہ یہ کیا ہے تو آپ اس کو اپنی ورڈنگ میں لکھ لیں کہ کیا ہے. بس آپ کو چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے کہ یہ چیزیں کیا ہیں. آپ اس کوسچن کو آپ نے یہاں تک کر لینا ہے، اس کو سمجھیں اور پھر آپ کو جو چیزیں اس میں سے یاد رکھیں وہ آپ لکھ لیجیے گا اور آپ کا یہ لانگ کوسچن بن جائے گا. اور اس کے بعد اس کا جو جیم پارٹ ہے احادیث نبی، میں نے آپ کو آئی تھنک سو بتا دیا ہوا ہے کہ یہ آپ نے ساری حدیثیں کرنی ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.